बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक में हूं उसामा। नाज़रीन, कोरोना ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है। सबसे पहले कोविड-19 ने दुनिया की तमाम तर सरगर्मियां खत्म करवा दी और इस बीमारी की वजह से होने वाली अमवात की शरह ने दुनिया को हिला कर रख दिया। हाथ मिलाना मुश्किल हो गया और इसके साथ साथ हमने ये देखा कि वक्त जब जैसे से गुजरता गया, जहां दुनिया दहशत का शिकार रही, वहीं पर इस बीमारी के खिलाफ दवाई और वैक्सीन पर भी काम होता रहा। ये बीमारी सांस के जरिए तो फैलती ही है, लेकिन एक दूसरे को छूने से भी इस बीमारी एक फर्द से दूसरे फर्द से मुंतकिल होने में नहायत आसानी से ये ट्रांसफर होती है। इसलिए डॉक्टर्स और सेहत के इदारों ने समाजी फासले कायम रखने और इस बीमारी के खिलाफ वैक्सीनेशन करवाने पर सख्ती से जोर दिया। इसी दौरान में कोरोना ने अपनी शिकाल तब्दील करना शुरू कर दी और इसके मुख्तलिफ वेरिएंट आए, जिसमें सबसे जो मोहलिक वेरिएंट था, अगर उसका जिक्र किया जाए तो वो डेल्टा रहा, जिसने पूरी दुनिया में अमवात की तादाद एक बार फिर बढ़ा दी। अगर तो पूरी दुनिया में देखा जाए तो वैक्सीनेशन करवाने की तादाद बहुत ज्यादा है। अगर हम सिर्फ इंग्लैंड या फ्रांस, इन दो ममालिक को ही देखते हैं तो वहां पर सिंगल डोज वैक्सीनेशन की तादाद तकरीबन 100% और डबल डोज करवाने वालों की तादाद 98% से जायद है। जबकि पाकिस्तान में सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक सिंगल डोज करवाने वालों की तादाद बमुश्किल 38% और डबल डोज करवाने वालों की तादाद 25% है। दुनिया भर में ओमिक्रॉन से बचाव के बारे में कहा जा रहा है कि वैक्सीनेशन की बूस्टर डोज लगवाई जाए, जबकि पाकिस्तान का हाल सबके सामने है। इस्लामाबाद में मजीद 34 अफराद में इस नए वायरस की तस्दीक हो गई है। शहर इक़्तिदार में मजमूई तादाद 100 तक पहुंच गई है। मुतासरीन की अक्सरियत ने वैक्सीनेशन नहीं करवाई थी। दूसरी जानिब कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का फैलाव रोकने के लिए हंगामी इक़दाम करते हुए मुल्क भर में 30 साल से जायद उम्र अफराद के लिए वैक्सीनेशन बूस्टर का आगाज आज से होगा। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस से 2 अफराद जाँ भाग हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 28,943 हो गई है। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 12,97,235, जबकि लाहौर में सबसे बड़ा वैक्सीनेशन सेंटर जो कि एक्सपो सेंटर में बनाया गया था वो भी बंद कर दिया गया है। इस तरह कराची में भी एक्सपो सेंटर में आजकल किताबों की नुमाइश और सेल चल रही है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अशरफ निजामी साहब, डॉक्टर जवाद राना साहब, डॉक्टर जावेद हयात खान साहब और हनीफ पताफी साहब जो कि मुशीर सेहत है। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। हनीफ पताफी साहब, आपसे स्टार्ट करेंगे। सर, वैक्सीनेशन के हवाले से हुकूमत अब क्या इकदाम उठाए हुए? हनीफ पताफी साहब, सर आपको आवाज आ रही है? दोबारा से राब्ता हम करते हैं। डॉक्टर जवाद राना साहब, सर जो वैक्सीनेशन की तादाद पाकिस्तान के अंदर है, क्या फोर्सी कर रहे हैं सर? सूरत हाल खराब होती नजर आ रही है? पाकिस्तान ने जो वैक्सीन शायद 7 करोड़ सिंगल डोज जो है हमारी वैक्सीन वो लगी हैं, जो अगर देखा जाए तो काफ़ी बड़ा एक स्टेप पाकिस्तान के हालात देखते हुए ये हुआ है। और इसमें हमारा जो EPI प्रोग्राम था जो वैक्सीनेशन बच्चों को करता है, और उनको शाबाश के वो मुस्तहिक है कि उन्होंने इतनी बड़ी तादाद में इतने अरसे के अंदर कर लिया। ये बियॉन्ड एक्सपेक्टेशंस था, तो इस वजह से मैं यहाँ पे तो थोड़ी सी शाबाशी भी दूंगा, लेकिन उसके साथ अभी जो रास्ता है वो काफ़ी लंबा है। जिस तरह अभी आपने बताया कि जिन लोगों को डबल वैक्सीनेशन हुई है उनकी तादाद अभी शायद 25-30% है। तो अभी हमने काफ़ी आगे बढ़ना है, लेकिन इशू ये होना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि जो हमारे 65 साल से बड़ी उम्र के लोग हैं उनमें कितनों की वैक्सीनेशन हो गई हुई है, क्योंकि मोस्ट वनरेबल ग्रुप वो है। तो वो एक मैयर है हमारा देखने के लिए। दूसरा, ओमिक्रॉन जिन जिन ममालिक में आया है ये बहुत तेजी के साथ ये बढ़ा है, और हफ्तों के अंदर जो आगे महीने 2 महीने के अंदर पिछले वेरिएंट्स पीक पे जाते थे, ये नॉर्मली 4 हफ्ते के अंदर, 4 से 6 हफ्ते के अंदर ये मुख्तलिफ ममालिक में, स्पेशली साउथ अफ्रीका जहाँ से स्टार्ट हुआ, वहाँ 4 हफ्ते या 5 हफ्ते के अंदर ये अपनी पीक पे पहुँच के नीचे की तरफ आया। लेकिन अमेरिका के अंदर इसके केसेस में इतना ज़्यादा इजाफा हुआ है, तकरीबन 5 लाख रोज़ाना का, और कई शहरों के अंदर जो हॉस्पिटल का जो हेल्थ केयर वर्कर है वो खुद इन्फेक्ट हो रहा है बड़ी तादाद में। उसकी वजह से वो काम पे नहीं जा सकता क्योंकि उसको क्वारंटीन में रहना है, और तक बाज़ जगहों पे ये इतना ज़्यादा लॉस है कि 20% अमला आपकी ड्यूटी पे नहीं आ सक रहा कोरोना के इन्फेक्ट होने की वजह से। अमेरिका की ये एक बड़ी जो स्कूल डिस्ट्रिक्ट है उसने अपने आप को कोरोना के बढ़ते हुए केसेस की वजह से
اب اسکولوں کو بند کر دیا ہے, اسکول بند کر دیے ہیں, خدا نخواستہ پاکستان میں بھی یہ معاملہ نہ ہو جائے. سر میں تفصیل سے آتا ہوں آپ کی طرف واپس. حنیف پتافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حنیف پتافی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سر ویکسینیشن کا کیا لایا عمل بنایا اب حکومت نے, کیونکہ ایکسپو سینٹر کے بعد اب کیا طریقہ کار ہے, اس کو کس طرح سے عوام تک پہنچائیں گے کہ کس کس جگہوں پر جا کر آپ ویکسین لگوا سکتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی الحمدللہ جی, پنجاب نے جو پنجاب ویکسینیٹڈ پنجاب کا جو ٹارگٹ تھا 31 دسمبر تک, ہم نے 12 سال سے زائد عمر کے تقریباً 70% لوگوں کو ویکسینیشن کر دی ان کی. اگر میں بات کروں پورے پنجاب کی تو ہماری جو 50% جو پاپولیشن ہے اس کو ویکسینیٹ کر دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی کی تیزی کے ساتھ پنجاب میں ویکسینیشن مہم چلی ہے تو پورے پاکستان میں سمجھتا ہوں پنجاب یہ سب سے بہترین رہا ہے. تو اب جو اومیکرون کی جو نئی ویو آ رہی ہے اس وقت, تو اس میں میری آپ کی میڈیا کی توسط سے لوگوں سے سب سے پہلے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ جن لوگوں نے ابھی تک ویکسینیشن نہیں کروائی تو وہ لازمی ویکسینیشن کروائیں. 30 سال سے زائد کے جتنے لوگ ہیں ان کو بوسٹر ڈوز شروع کرا دی گئی ہے, اور ہماری ٹیمیں جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے جن لوگوں نے ابھی تک ویکسینیشن نہیں کروائی گھر گھر جا کے ان کو ویکسینیشن کی جا رہی ہے. اور ابھی تک ہمارے جو ویکسینیشن سینٹر ہے, کچھ سینٹر ہم نے بند کیے ہیں لیکن اکثر ویکسینیشن بھی ہمارے ایکٹیو ہیں, اور BHU, RSC, THQ, DHQ اور تمام ٹیچنگ ہاسپٹل جو ہیں وہاں پہ بھی ویکسینیشن کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. تو انشاءاللہ جی پنجاب نے الحمدللہ پہلی جو 4 ویوز آئی ہے اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اپنا بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا. تو میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ اس یہ جو 5ویں ویو آ رہی ہے اس سے بھی انشاءاللہ بخیر و خوبی انشاءاللہ ہم نکلیں گے. اچھا پتافی صاحب, یہ فرمائیے گا کہ بڑا مشکل ہے پاکستان کے اندر لوگوں کو ویکسینیشن کی طرف راغب کرنا. ہم نے دیکھا پولیو کے معاملے میں, ہم نے دیکھا باقی ویکسینیشن کے معاملے میں, اور آبزرو کیا کووڈ-19 کی ویکسینیشن کے حوالے سے بھی کافی مشکلات کا سامنا رہا لوگوں کو اس بات پہ کنونس کرنے کے لیے. تو سر اب جب اس کی بوسٹر ڈوز کی ایک فیس بھی رکھتی گئی ہے 1250 روپے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ جو پہلے ہی موٹیویٹڈ نہیں تھے یہ فیس ادا کر کے بوسٹر ڈوز لگوائیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں میڈیا کا, علماء کا, سول سوسائٹی کا شروع میں ہمیں کچھ ہلڈل آئی ہیں, لیکن بعد میں جس طرح یہ اویئرنیس کمپین چلی ہے تو ہمیں عوام نے ویلکم کہا ہے, خود بڑھ چڑھ کر لوگوں نے آئے ویکسینیشن کروائی ہے. تو ابھی بوسٹر ڈوز جو ہے جو لوگ باہر فارن کے لیے ٹریول کر رہے ہیں ان کے لیے ہم نے فیس مقررہ کی ہے, باقی لوگوں کو فری ہم بوسٹر ڈوز لگائیں گے. جی سر وہ کب سے شروع کریں گے جو فری کا عمل ہوگا؟ جی جو بہت ہی جلد انشاءاللہ یہ جس طرح ویکسینیشن فری لگائی گئی اس طرح یہ بوسٹر ڈوز بھی فری لگانے کے بعد جلد ہی انشاءاللہ اس کو شروع کیا جائے گا. اچھا, لیکن پتافی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ وقت تو بڑا قیمتی ہے ہمارے پاس. اب جو اومیکرون ہے اس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بوسٹر ڈوز ہی اس کا حل تجویز کیا جا رہا ہے. جی بالکل, یہ جی 30 سال سے زائد عمر کے جتنے لوگ ہیں, ابھی میڈیا کے توسط سے میں بھی ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ 30 سال سے عمر کے جتنے لوگ ہیں یا جن کو کم از کم 6 مہینے ویکسین لگوائے ہوئے ہو گئے ہیں تو ان کو بوسٹر ڈوز لازمی لگوانی چاہیے. تو سر وہ اس میں وہی تو آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ اگر آپ پلان کر رہے ہیں اس کو فری کرنے کا تو وہ جلد از جلد کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس حوالے سے آ جائیں. اور جیسے ابھی آپ نے بات کی ہے, بڑے کم لوگوں کو پتہ ہے سر کہ یہ DHQ, THQ, RSQ ان جگہوں کے اندر ویکسینیشن لگ رہی ہے, کیونکہ لوگوں کو تو ایک وہ ایکسپو سینٹر کا نام ہی یاد تھا کہ وہاں پر جائیں گے, وہاں پر جا کے ہمیں جو ہے ویکسینیشن لگ جائے گی. تمام ٹیچنگ ہاسپٹل میں DHQ ایون کے RHC لیول تک ویکسینیشن موجود ہے اور یہ ویکسینیشن فری کی جا رہی ہے. جی اچھا سر, ابھی بہت سی ہمیں اس حوالے سے کالز بھی آئی ہیں کہ بہت سے ہاسپٹلز میں گئے ہیں, وہاں پر ویکسینیشن اویلیبل ہی نہیں ہے. تو اگر آپ کوئی مجھے پوائنٹ آؤٹ کریں کہ کس سٹی میں کہاں پہ ویکسینیشن اویلیبل ہے, جس کو ہم چیک کروا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, میں آپ سے جو ہے وہ شیئر کر لیتا ہوں ڈیٹا, لیکن اس میں صرف گزارش اتنی ہے پتافی صاحب کے جہاں پر حکومت نے پہلے فیز کے اندر, دوسرے فیز کے اندر, تیسرے فیز کے اندر بہت اچھے طریقے سے ویکسینیشن کے عمل کو ممکن بنایا, لوگوں کو موٹیویٹ کیا, تھوڑی سی اس کے اندر اب کچھ کمی لگ رہی ہے. ابھی آپ کے پاس ٹائم کم ہے, اگر آپ تھوڑا سا مجھے ٹائم دیں تو میں ڈاکٹر
جواد رانا، ڈاکٹر جاوید حیات خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر کے ان کی گفتگو سوال سنیے گا۔ ڈاکٹر صاحب جی آپ کلوزنگ ٹائم پہ پھر مجھے کال پہ لے لی کہ میں سائٹ پہ ہوں، تو انشاءاللہ میں آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں، پہلے بھی پنجاب نے ویکسینیشن مہم میں بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا، اب بھی بوسٹر ڈوز ہم فری لگا رہے ہیں کہ جو لوگ باہر ٹریول کر رہے ہیں صرف ان کی وہ 1270 روپے فیس مقرر کی گئی ہے، اور انشاءاللہ پورے پنجاب کو ویکسینیشن پہلے بھی فری فراہم کی گئی ہے، اب بھی آئندہ بھی فری فراہم کی جائے گی انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر جواد رانا صاحب، سر کیا کمنٹ کریں گے؟ آپ نے گفتگو سنی ہے، یعنی فتاقی صاحب کی حکومت جس سپیڈ کے ساتھ اس کے اوپر کام کر رہی ہے، آپ مطمئن ہیں، سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ڈائریکشن کے اندر کام ہو رہا ہے؟ نہیں، یہ تو صحیح ہے کہ ویکسینیشن فری اویلیبل ہے اور لوگوں کو مل بھی رہی ہے، لیکن ایشو یہ ہے کہ گورنمنٹ کا کام صرف اویلیبل کرنا نہیں ہے ویکسینز کو، اس کے لیے ڈیمانڈ پیدا کرنا بھی، کیونکہ یہ ویکسینز ہیں، اس کی ڈیمانڈ پیدا کی جاتی ہے، یعنی کہ کمیونٹی انگیجمنٹ بھی گورنمنٹ کی چیز کہ جو چاہتا ہے اس کو ویکسین لگ رہی ہے، لیکن ہم ابھی اس پہ ایک پلیٹو پہ آئے ہوئے ہیں جہاں پہ ہمیں مزید تیزی کے ساتھ لوگوں کو ویکسین کرنے کی ضرورت ہے، اور لوگ اب اس طرح آگے بڑھ کر نہیں آ رہے جس طرح آج سے چند ماہ پہلے آ رہے تھے ڈیلٹا کی وجہ سے، جب ڈر کے لوگ آنا شروع ہوئے تھے۔ تو اومیکرون کی وجہ سے لوگوں کے اندر وہ ڈر نہیں ہے، کیونکہ لوگوں کو غلط یہ احساس ہو گیا ہے کہ شاید یہ بڑی مائلڈ ڈیزیز ہے اور اس میں کچھ نہیں ہوتا اور ہم ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی اسی طرح اس سے کم لیکن زیادہ لوگوں کو انفیکٹ کرتی ہے، تو ہاسپٹل پہ دباؤ اسی طرح بڑا رہتا ہے، اور جس طرح میں ابھی آپ کو پہلے کہہ رہا تھا کہ امریکہ کے اندر ہسپتالوں پہ دباؤ اس وجہ سے بھی پڑ گیا ہے کہ ان کے اپنا سٹاف 20% تک بعض ہسپتالوں کا وہ انفیکٹڈ وہ پازیٹیو ہو گیا ہے اور وہ کام کرنے کے قابل نہیں ہے۔ تو ہمیں اس صورتحال سے بچنا ہے۔ ہمارے سامنے مثالیں امریکہ اور یورپ کی ان ممالک کی ہیں کیونکہ وہاں پہ یہ ویو پہلے آ کے گزرتی ہے، اور ان سے ہم نے لیسن لرن کرنے ہیں کہ ہم نے اپنے سسٹم کو کیسے ریزیلینٹ بنانا ہے اور کیسے ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے، تو محنت کی ضرورت ہے ابھی مزید۔ اچھا ڈاکٹر جاوید حیات خان صاحب، سر ویکسینیشن کتنی ضروری ہے؟ حکومت اس کے اوپر اپنا رول پلے کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ آپ حضرات کے قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت لیں اور لوگوں کو آگاہ کریں اس حوالے سے، یہ تھوڑا سا آگاہی کے لیے لوگوں کو بتائیے گا سر۔ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ویکسینیشن بہت ہی ضروری ہے۔ ابھی جو باتیں ہو رہی تھی، اگرچہ پاکستان میں کافی حد تک ویکسینیشن میں انہوں نے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا جو انہوں نے سمر میں سیٹ کیا تھا کہ ہم نے 7 کروڑ لوگوں کو ویکسینیشن کرنی، جو انہوں نے اچیو کر لیا۔ اب پنجاب میں بڑی خوشائند بات ہے کہ پنجاب میں ویکسینیشن ڈرائیو بڑی تیزی سے چل رہی ہے۔ لاہور میں خاص طور پہ جو ہاٹ اسپاٹس تھے وہاں پہ انہوں نے 50% کے قریب ویکسینیشن کر دی ہے، تو یہ ساری بڑی اچھی باتیں ہیں۔ جواد صاحب نے ایک جو بات کی تھی اور ایک آپ نے بھی اس طرح ذکر کیا کہ لوگوں میں کچھ کسی حد تک کمپلیسنٹ ہو گئے ہیں ویکسینیشن کے بارے میں یا کورونا کے بارے میں۔ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں اتنے کیسز نہیں جتنے کے شروع میں تھے، سمر میں تھے، جو 4th ویو میں تھے، تو کافی حد تک لوگ اب اس کو ایزی لینا شروع ہو گئے ہیں، اور نتیجہ یہ ہے کہ وہ جو ڈرائیو تھی ویکسینیشن خود جا کے موٹیویٹ ہوئے وہ کافی کم ہو چکی ہے۔ اب جیسے پنجاب گورنمنٹ کا پروگرام ہے کہ جو ریچ ایچ ڈور ریڈ کا، وہ شاید اس طرح کے پروگرامز کی اب ضرورت ہے کہ آپ گھروں پہ جا کے لوگوں کو لگائیں اور موٹیویٹ کریں۔ ایک اور جو آپ نے بات کی جو کمیونٹی انگیجمنٹ کیا، یہ پہلے دن سے کوشش ہو رہی ہے کہ کمیونٹی بھی آگے بڑھے اور اپنا ایک رول پلے کرے۔ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، گورنمنٹ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ ویکسینیشن پرووائڈ کرے اور فری آف چارج کرے۔ پاکستان پرابلی چند ملکوں میں ہے جہاں پہ آپ کو ہر طرح کی ویکسینیشن موجود ہے اور فری مل رہی ہے، اور آپ کے ہر ڈسٹرکٹ لیول پہ، آپ کے بڑے بڑے ہاسپٹل میں اور ہر جگہ پہ موجود ہے۔ ویکسینیشن کی حفاظت کے بارے میں کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ ویکسین کی حفاظت یہ ہے کہ یہ آپ کو سیریس ڈیزیز سے بچاتی ہے، جو کہ آپ کا ہیلتھ کیئر سسٹم جو ہے نا اس پہ وہ پریشر نہیں آئے گا۔ ایک اور بڑا اچھا پوائنٹ جواد صاحب نے کیا کہ ہیلتھ کیئر ورکرز جب بیمار ہو جائیں گے وہ گھروں میں کوارنٹائن کریں گے، وہ آئسولیٹ ہو جائیں گے گھروں میں، تو آپ کے جو ورک فورس ہے، جو کام کرنے والا ایک بڑی تعداد ہے،
وہ کم ہو جائے گی. ہمارے ہاں آلریڈی جو ورک فورس ہے اسٹریسڈ ہے, تو اس طرح سے ایک انڈائریکٹ پریشر ہاسپٹل پہ آئے گا. صرف یہی پریشر نہیں ہے کہ آپ کے پاس بیڈس آکوپینسی ہے, آپ کے 92% بیڈس خالی ہیں, آپ کے پاس کافی آکسیجن موجود ہے, آپ کے وینٹیلیٹری بیڈس خالی ہیں, بلکہ یہ ہوگا کہ ایک ڈاکٹر یا کوئی ہیلتھ کیئر ورکر جو کسی اور شعبے میں کام کرتا ہے, وہاں پہ انفیکشن کی وجہ سے وہ جا نہیں پائے گا, تو اس طرح سے وہ سروس پرووائڈ نہیں کی جائے. آئی تھنک یہ انہوں نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ ہمیں اپنے ہیلتھ کیئر ورکرز کو, ہمارے فرنٹ لائن ورکرز کو, ہمارے ایمرجنسی سروسز کو, جیسے ہمارے ایمبولینس ڈرائیورز ہیں, جو بھی ہیں ورک فورسز ہیں, ان کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے تاکہ وہ اپنے اپنے کام پہ پروڈکٹیوٹی ان کی بڑھ سکے. اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ویکسینیشن کی جائے, اور جو ہمارے ایس او پیز ہیں جیسے ماسک پہننا ہے, آپ نے ہاتھ دھونے ہیں, یا وہ سوشل ڈسٹینس رکھنی ہے, اس کو جتنا بھی ایمفیسائز کیا جائے وہ کم ہے. اس کے آپ کے میڈیا کی توسط سے اور دوسری ڈفرینٹ فورم سے اس بات کو اجاگر کرنا چاہیے. صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے بیماری سے آپ بچیں گے, بلکہ آپ ایک اپنے کام میں, قومی معیشت میں, یا جو آپ کی روٹین ورک پاکستان میں چل رہا ہے, اس پہ بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں اگر آپ کو انفیکشن ہوگی. رائٹ سر. اچھا ڈاکٹر جواد رانا صاحب, سر ابھی آپ نے 65 سال سے عمر کے لوگوں سے زائد عمر کے لوگوں کے حوالے سے بات کی ہے. بوسٹر ڈوز ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. سر یہ بتا دیجیے گا, بوسٹر ڈوز یا ویکسینیشن ایون 65 سال سے عمر کے جو لوگ ہیں ان میں سر کچھ دل کے مریض ہوتے ہیں, کچھ گردوں کے حوالے سے, کچھ شوگر کے حوالے سے, تو ایسی بیماریوں کے ساتھ کوئی اس میں مذائقہ تو نہیں ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سیف ہے ان تمام چیزوں کے ساتھ ویکسینیشن کروانا؟ دیکھیے, یہ جو سائنو فارم سائنو ویک ہے, یہ تو آپ سمجھیے کہ اگر کوئی مریض خدا نہ خواستہ بالکل ڈیتھ بیڈ پہ بھی ہے, اس کو بھی دی جا سکتی ہے بغیر کسی فکر کے, کیونکہ اس کا نقصان کوئی نہیں ہوتا ان دونوں کا. جو باقی ویکسینز ہیں, آر این اے ہے یا ان کے بھی کوئی پوری دنیا میں اب اربوں ڈوزز اس کی استعمال ہو گئی ہیں, بلینز آف پیپل یوز کر چکے ہیں, ویکسینیٹ ہو چکے ہیں, تو ہمیں کہیں سے بھی کوئی میجر سائیڈ افیکٹ نظر نہیں آیا. تو اس وجہ سے آپ دل کے مریض ہیں, آپ کینسر کے مریض ہیں, آپ حاملہ ہیں, تب بھی آپ کو ویکسینیشن کرانی بلکہ آپ کے لیے بہتر اسٹریٹجی ہے, کیونکہ آپ کا امیون سسٹم ڈاؤن ہوتا ہے, اور اگر آپ یہ ویکسینیشن کرا لیں گے تو آپ بیماری کی جو سیریسنس ہے اس سے محفوظ رہیں گے. تو ایسے لوگوں کے لیے میرے خیال تو جو ایکسپرٹس کا خیال یہی ہے کہ ان کے لیے زیادہ ضروری ہے کہ یہ اپنی پہلی فرصت میں ویکسینیشن کروائیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ڈاکٹر صاحب, ابھی حنیف پتافی صاحب موجود تھے ہمارے ساتھ, اور وہ کہہ رہے تھے کہ مطمئن مکمل طور پہ پنجاب میں جتنی ویکسینیشن کرنی تھی, جو ٹارگٹ ہے اس حوالے سے, اور اویلیبلٹی کے حوالے سے بھی بتا رہے تھے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں, اس طرح حکومت کس حد تک کامیاب ہے؟ اب جبکہ ویکسینیشن سینٹر موسٹلی ہم دیکھ رہے ہیں ایکسپو والے بند ہو چکے ہیں, تو ٹی ایچ کیو, ڈی ایچ کیو, ٹریننگ ہاسپٹلس کے اندر ویکسینیشن لگ رہی ہے. لوگوں کو آگاہ کرنے کے حوالے سے, موٹیویٹ کرنے کے حوالے سے آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ. دیکھیں, ابھی جو رانا صاحب فرما رہے تھے, پہلے تو میں اسی کو انڈورس کرنا چاہوں گا کہ ویکسینیشن از دی اونلی وے فارورڈ کہ جو ہمیں لگوانی چاہیے. یہ پسند ہے, نہیں پسند ہے, کہیں سے اعلان ہوا ہے, کہیں سے اعلان نہیں ہوا, دا اونلی وے کہ ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اس کورونا کی وائرس سے, اور پوری دنیا جو اس کو فالو کر رہی ہے تو ہمیں بھی اس کو فالو کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل درست کہا پتافی صاحب نے کہ اس وقت مطلب جو ہمارے پاس ویکسینز ہیں, دیز آر ایمپل آف ویکسین وچ آر اویلیبل, لیکن لوگ اس کے لیے ریلکٹنٹ ہیں یہ لگوانے کی خاطر, یا ڈیلیز ہیں ان کے ساتھ. ایسا کریں, اٹس ناٹ وی دی ریلیکٹنٹ, شاید پراپر ورڈ نہ آتا ہو, لیکن لوگوں کا جس طرح سے ایک آ جانا چاہیے تھا ہمیں, مطلب ایک عمل دخل اس ساری چیز کے اندر, وہ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا بدقسمتی سے. اس وقت ہمیں دیکھنے کو ملا جب حکومت نے پابندیاں لگا دی, جب ٹریولنگ کی پابندیاں لگا لی. وہ لوگ جو 100 طرح کے نکاح نکال رہے تھے, انہوں نے جب سعودی عرب جانا تھا تو ان کی اسلامی بھی چیزیں ٹھیک ہو گئی, اور فوراً وہ سارے کے سارے اس ویکسینیشن پروگرام کے اندر فال ان کر گئے. ابھی تک حکومت کا یہ کہنا ہے کہ حکومت مطمئن ہے. حکومت اس وقت بھی بڑی مطمئن تھی جبکہ ہمارے ساتھ نہ تو ویکسینز تھی, نہ ہمارے پاس کوئی وینٹیلیٹرز تھے, نہ یہاں پہ بیڈز تھے. تو حکومت کا اطمینان تو ہمیں مطلب وہ ایک خاص انداز کا وہ سمجھ آتا ہے کہ حکومت ہمیشہ سے, اور نوٹ کہ یہ آج کی حکومت ہے, ہمیشہ جو کوئی بھی حکومت ہو وہ یہی کہتی کہ حالات کنٹرول میں, حالات قابو میں.
लेकिन आप समझते हैं कि जबकि सितंबर के अंदर ये ऐलान किया गया था कि पिछले साल जो सितंबर तक जो इनके टारगेट से सितंबर अक्टूबर तक कि 60-70% हम पॉपुलेशन को, अबाउट 60% पॉपुलेशन को वैक्सीन लगा देंगे। लेकिन आज भी अगर पाकिस्तान के अंदर अगर हम ये देखें कि 2 डोजेस इज एसेंशियल और जब डबल डोज लगेगी तो फिर हम कहते हैं कि पर्सन इज वैक्सीनेटेड। आल्दो कि दुनिया के अंदर अब जो है बूस्टर डोज का भी आ गया है कि तीसरी बल्कि चौथी के साथ भी तो कहा जा रहा है कि चौथी डोज जो है एज अ बूस्टर आपकी चौथी भी लगवानी होगी। तो 3 का तो अभी हम मतलब प्रोपोगेट कर रहे हैं, लोगों को अपीलें कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हुकूमत मतलब रिक्वेस्ट कर रही है टू सम एक्सटेंट, तो लेकिन लोग वो लगवा नहीं रहे। हमारे समाजी रवैये जो हैं, रवैयों के सामने आपके सामने है सारी चीजें कि किस तरह हमारे रवैये हैं, मास्क का कितना इस्तेमाल हम कर रहे हैं, मतलब सरकारी जो है उसके अंदर भी कितना होता है। हर रोज आप देखते हैं कि आए दिन यहाँ पे गेट टुगेदर्स भी होते हैं और बड़ी बड़ी मतलब उसकी गैदरिंग हो रही है नोइंगली कि मतलब महीना डेढ़ हो चला तकरीबन ये कि साउथ अफ्रीका से जो ये निकली हुई है और एवरीबॉडी इज अवेयर ऑफ कि आज किसी दुनिया के खित्ते के अंदर भी है तो इस वेरिएंट ने पूरी दुनिया के अंदर फैलना है। पाकिस्तान के अंदर जो अभी कहा जा रहा है कि 60-70 केसेस के करीब यहाँ पे मतलब डायग्नोज हुए, मेरा ये मानना है कि ये 60-70 नहीं है, 60-70 तो वो केसेस हैं जिनसे बिन कंपेल्ड कि उन्होंने जाकर ये टेस्ट करवाने थे। अब टेस्टिंग कैपेसिटी हमने 50-55 हजार से कभी पाकिस्तान के अंदर आज तक हम ज्यादा गए ही नहीं। 22 करोड़ 23 करोड़ के मुल्क के अंदर अब मतलब आप मतलब 50,000 को अगर टेस्ट भी कर देते हैं तो आई थिंक इट इज नॉट दैट मच नंबर कि जिसके ऊपर हम ये फैसला कर सकें कि यहाँ पे जो है कोरोना किस हद तक है और कैसे वो अपने आप को बिहेव कर रहा है। अब केसेस के साथ रिपोर्टेड कि एवरी केस देखें साउथ अफ्रीका के अंदर क्यों ये चीज मतलब सामने आ गई कि नई वेरिएंट आई है। द रीजन बीइंग कि एनी पेशेंट हु वाज बीन एडमिटेड इन हॉस्पिटल इसेंशियल उनका था कि वो कोविड का टेस्ट वहां पे करते हैं। अब जब कोविड का टेस्ट किया तो पता चला कि इतने परसेंटेज आ गए और उनके अंदर एक अजीब किस्म की ये नई वेरिएंट का भी उन्होंने पता लगा दिया। अब साउथ अफ्रीका ने जो हमें समझाया, जो हमें देखने में वहां पे आया कि जी ये जो कोविड की जो नई किस्म है ओमिक्रॉन, ये फैलती तेजी से है, इसका स्प्रेड बहुत तेज है, लेकिन ये उस तरह से खतरनाक या उस तरह से नुकसान नहीं पहुंचाती जैसे कि इससे पहली जो हमारे पास आई थी डेल्टा और डेल्टा प्लस या इंडियन जिसको हम कह दें कि इंडिया से वो शुरू हुई थी और उस तरह के इसके अंदर वो नहीं है। ये एक पॉजिटिव है, लेकिन हमें पाकिस्तान के अंदर रहते हुए इस बात से हम खुश नहीं हो सकते कि ये माइल्ड है। द रीजन बीइंग मोस्ट ऑफ द कंट्रीज जहां पे ये ओमिक्रॉन गया हुआ है वहां पे जो लोगों को जो है वैक्सीनेशन वो 80% 90% के ऊपर लोगों को करवा दी गई है। और हो सकता है कि वहां पे एक हम मतलब मेडिकल टर्म यूज करते हैं, राना साहब बेहतर जानते हैं कि हर्ड इम्यूनिटी का हम कहते हैं, एंड इट मे बी कि हर्ड इम्यूनिटी हैज बीन एस्टैब्लिश्ड ओवर देयर। और ये भी मैं प्रोबेबिलिटीज की बात करता हूँ, कोई कंफर्म साइंटिफिक के बारे में नहीं कहा जा सकता। एज फार एज पाकिस्तान इज कंसर्न तो पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ कि अब तक हमारा जो वैक्सीन है कवरेज उतनी नहीं है जितनी हो जानी चाहिए थी। राइट सर। तो अभी इस तरह से ये कैसे कोविड आगे करेगा, ओमिक्रॉन कैसे बिहेव करेगा, दैट वी हैव टू वेट फॉर और वी हैव टू बी वेरी मच विजिलेंट। और मैं चलते चलते आपकी ये बात कि हुकूमत ने जो है कितना लोगों तक अवेयरनेस की है, तो मैं समझता हूँ इट इज अ डिसअपॉइंटिंग पोजीशन ऑफ द गवर्नमेंट कि हमने अवेयरनेस के अंदर हुकूमत को किरदार नहीं अदा कर पाई जो कि हुकूमत को करना चाहिए। राइट सर, ब्रेक पे जाना है मुझे, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इसके ऊपर मजीद बात करेंगे। एक शॉर्ट ब्रेक, नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर फलक ने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब अभी हम वैक्सीनेशन के हवाले से बात कर रहे हैं, तो डॉक्टर जवाद राना साहब ने बताया हामला खवातीन को भी लगवानी चाहिए, बेहतर होता है। मैं आपसे इसका फर्दर क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा हूं कि हामला खवातीन के हवाले से कोई स्पेसिफिक ये तो नहीं है कि किस मंथ के अंदर आपको वैक्सीनेशन लगवानी चाहिए, कब आपको अवॉइड करनी चाहिए? नहीं, बिल्कुल वैक्सीनेशन जो है वो इंटायर प्रेगनेंसी में सेव है और इसके मल्टीपल रिसर्च जो है वो प्रोजेक्ट्स हो चुके हैं जिसमें ये बात जो है वो मतलब इसका हतुल इम्कान ही एक नतीजा निकला है कि प्रेगनेंसी में इजीली हम कोई भी वैक्सीन चाहे वो किसी भी ब्रांड की हो लगवा सकते हैं। बट कुछ वैक्सीन ऐसी हैं जिसमें होता ये कि फीवर हो जाता है या फिर
थोड़ा बहुत उसके सिम्टम्स सिवियर होते हैं, तो उसमें थोड़ा बहुत अवॉइड करना चाहिए। लाइक साइनोवेक लगवा सकते हैं, फाइजर भी लगवा सकते हैं, बट कुछ मेडिसिन, कुछ वैक्सीन ऐसी हैं जिसकी अभी भी रिसर्च चल रही है, तो उसमें थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर जवाद साहब, सर ये बताएं कि कोई ऐसी बीमारी जिसके अंदर रिकमेंड ना करते हो वैक्सीनेशन के हवाले से, या कोई भी शख्स जिस भी कंडीशन के अंदर है उसको वैक्सीनेशन करवानी चाहिए? अब मैंने तो जितना पढ़ा है तो कोई ऐसी मुझे कॉन्ट्राइंडिकेशन इसकी नहीं मिली कि किसी सीरियस बीमारी में मरीज को ये ना दी जाए। जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे कि हामला जो खवातीन होती हैं इनके बारे में हम बड़े केयरफुल होते हैं, उनको बहुत कम अद्वियात जो है वो इनको दी जाती है क्योंकि हम बच्चे को और माँ की सेहत को बचाना चाहते हैं। लेकिन इनके बारे में भी तमाम WHO और CDC की गाइडलाइंस हैं कि कैंसर के मरीजों को, आप कैंसर के मरीज भी बड़े वनरेबल होते हैं क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम प्रेशर में होता है, तो दिल के बीमार लोगों को, तो एज सच जो आम आपको बीमारियां नजर आती हैं इनमें से कोई भी ऐसी नहीं है जिसके अंदर वैक्सीन ना दी जा सके। और स्पेशली जो हमारे मुल्क में सबसे ज्यादा वैक्सीन लग रही हैं वो साइनोफार्म और साइनोवैक है। ये जैसा मैंने कहा था ये डेथ बेड पे भी दी जा सकती हैं और मरीज को इसका कोई नुकसान नहीं होगा। ये बनाने का इसका तरीका इस तरह का है, इनएक्टिवेटेड वायरस वैक्सीन है। तो इस वजह से बिला खौफ व खतर ये समझिए कि वैक्सीन लगवाने से आप अगर आप बीमार हैं तो आप किसी खतरनाक बीमारी जिस तरह कोरोना है उससे बच सकेंगे और उसके बगैर शायद आपके लिए मुश्किल हो। सो ऐसे हालात में इंक्लूडिंग प्रेगनेंसी के अंदर वैक्सीन आपकी सेहत और सिक्योरिटी की जमानत कुछ देती है, 100% गारंटी तो नहीं देती, लेकिन ये है कि आपको प्रोटेक्ट जरूर करती है। कोई साइड इफेक्ट बड़ा हमें नजर नहीं आया। डॉक्टर जवाद, मैं ये भी चाहूंगा कि ये भी आप बता दें कि वैक्सीनेशन के बाद भी आपने जो हेल्थ एक्सपर्ट्स ने SOPs बताए हैं वो उसी तरह से फॉलो करने हैं। बिल्कुल जी, और इसमें जो ये है कि जिस तरह आपने गाड़ी में बैठते हैं, फ्रंट पे बैठते हैं तो आप सीट बेल्ट पहनते हैं। सीट बेल्ट एक ऐसी इंटरवेंशन है जिसने काफी लोगों की, दुनिया भर में हजारों लोगों की, लाखों लोगों की जानें बचाई हैं। लेकिन एक्सीडेंट होते हैं तो सिर्फ एक ये सेफ्टी मेजर नहीं होता। आपके आगे अगर आपकी गाड़ी, आप बाहर के ममालिक की कोई गाड़ी इस्तेमाल करते हैं तो आगे उनके गुब्बारे लगे होते हैं जो एक्सीडेंट की सूरत में आपको बचाने की कोशिश करते हैं। उसका फ्रेम इस तरह का होता है। तो ये मल्टीपल फीचर्स होते हैं जो प्रिकॉशंस आपने लेनी होती हैं। तो वैक्सीन सिर्फ एक हिस्सा है उस स्ट्रेटेजी का जो आपको महफूज रखेगी। वेंटिलेशन, मास्क पहनना, क्राउड को अवॉइड करें, स्पेशली ऐसी जगहों का क्राउड जो शॉपिंग सेंटर्स के अंदर जहां पे खिड़की दरवाजे कोई नहीं है और बंद का बंद माहौल है, उसको अवॉइड कीजिए। किसी भी ऐसी जगह से अवॉइड कीजिए जहां आपको ताज़ा हवा का वेंटिलेशन नजर नहीं आता। और अगर जरूरी है आपका वहां जाना, बाज़ दफा हमें भी जाना पड़ता है, तो मेक श्योर करें कि आपने मास्क जो है वो अच्छा पहना हो, 3 लेयर्स वाला पहना हो। अगर 3 लेयर्स वाला नहीं है तो सादा जो आपके पास मास्क है उसको ही उसके 2 मास्क इकट्ठे पहन लीजिए, जिसे डबल मास्किंग कहते हैं। तो स्पेशली अनवेंटिलेटेड जगहों पे अगर आपको जाना जरूरी है, और मैं तो कई दफा अपने आप को टाइम भी करता हूं कि इस जगह पे मैंने जाना है, इतनी देर से ज्यादा मैं नहीं लगाऊंगा। अगर मेरा काम ज्यादा देर का है तो मैं अक्सर जाके उनको बता के उसके बाद बाहर आके खड़ा हो जाता हूं, फिर 10 मिनट बाद अंदर चला गया। तो ये छोटे छोटे मेजर्स हैं जो ये गारंटी ये भी नहीं देते कि हम हमेशा प्रोटेक्ट रहेंगे, लेकिन एटलीस्ट आपके चांसेस बढ़ाते हैं और आपको प्रोटेक्शन की ज्यादा चांसेस हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर अशरफ साहब, सर मुझे ये बताइएगा कि बहुत से तरीक़ाकार हैं आवाम को मोटिवेट करने के। मोटिवेट करने से ही काम चलेगा या हुकूमत को बाउंड कर देना चाहिए? जैसे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पाबंदी लगा दी जाए, वैक्सीनेशन होनी चाहिए, जिस तरह से कॉर्पोरेट कल्चर के अंदर या कंपनीज के अंदर ह्यूमन रिसोर्स के लोग इसके ऊपर काम करें। बाउंड करना चाहिए या इसी तरह से जिस तरह से चल रहा है उसी तरह से चला जाए? देखिए सर, मैं समझता हूं कि दोनों ही जरूरी हैं। ये कंपल्शन के अंदर भी, जिसको आप बाउंड कह रहे हैं कि मतलब वो भी होना चाहिए, इट शुड बी अंडर द कंपल्सरी। जैसे दफातर के अंदर काम करने वाले हैं, जैसे लोग मतलब रेस्टोरेंट्स और ये फूड इंडस्ट्री के साथ काम करते हैं, एंड सो ऑन, जो भी इसके साथ है, इट शुड बी एसेंशियल। वैन ही जैसे कि जहाज के अंदर आप जाते हैं तो जहाज वालों को मास्क कहते हैं, तो बसों के लिए क्यों नहीं किया जा सकता?
आई थिंक कि एवरीथिंग, जहां भी जैसे पहले कहा था कि अगर 2 से ज्यादा लोग अफराद बैठे हुए तो उनको मास्क इस्तेमाल करना है। सो इट इज वेरी सिंपल एंड क्लियर जी, मतलब पुलिस वाले भी करते थे, बाकी लोग भी करते थे, तो ये तो गालिबन इसके लिए जरूरी है एंड वेरी मच एसेंशियल कि लोगों के साथ हमें अवेयरनेस भी देनी है अपने मुआशरे के अंदर जो सही बातें हैं। और आई एम वेरी मच इम्प्रेस बाय राना साहब की गुफ्तगू के साथ कि जितना सिंपल और जितना क्लैरिटी के साथ उन्होंने ये सारी चीजें बता दी हैं, मैं समझता हूं कि हमें मतलब समझने की जरूरत भी है। आपके ताई जो आपके नाज़रीन हैं उनको भी समझना चाहिए, और हम यही समझते हैं, और हमारा मिजाज कुछ ऐसा है कि मतलब पूरी दुनिया बीमार हो सकती है लेकिन मैं तो कभी बीमार हो ही नहीं सकता। तो ये जो एक हमारी एक मिजाज बन गया हुआ है, कौमी किस्म का हमारे साथ आ गया है, तो इसको बदलने की जरूरत है। और बदलने की जरूरत ये हुकूमती इक़दाम ही है जो कि उसको करेगी, और इसकी अवेयरनेस कैंपेन भी है जो कि बार बार करने की खातिर करेंगे। देन पीपल मे रियलाइज, और लोगों को जब हम कंपल्सरी, और जैसा मैंने शुरू में भी आपसे शेयर की बात कि जब हुकूमत ने इसके ऊपर कंपल्सरी मतलब उठाए एक्शन किए, तो फिर लोगों ने भी अपने आप को बिहेव करना शुरू कर दिया। मैं मतलब अपने जमाना तालिब इल्म की बात, जवानी की बात अगर करूं तो बड़ा अजीब सा होता था पिंडी और इस्लामाबाद के अंदर, मतलब वही वैन वाला होता था जो पिंडी में आता है, और उसके लिए मतलब ऐसी थी कि बस उसको परों की कमी होती थी, वरना ही वांटेड टू फ्लाई। लेकिन जो ही वो इस्लामाबाद के दूर में आता था, पता नहीं उसके अंदर कौन सा जिन आ जाता था या जिन निकल जाता था कि दे यूज्ड टू बी हियर। तो ये जो मैं समझता हूँ, और अगर सिंपल ये मोटरवे के बारे में देखें, मोस्ट ऑफ द पीपल दे हैव ट्रैवल्ड ऑन द मोटरवे, तो हमारा कल्चर जो है इंटायरली डिफरेंट एंड वी हैव द एक्सेप्टेबिलिटी। हमारे यहाँ एक्सेप्ट करने की अल्लाह ताला ने ठीक रखी है, और हम मिनहसुल कौम चीजों को उसके ज्यादा अच्छे तरीके से मान लेते हैं जब इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ करने वाली जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज होती हैं वो उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाती हैं। तो इस लिहाज से हुकूमत के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, और हुकूमत को इसको बिल्कुल लाइट नहीं लेना चाहिए। हुकूमत को सिर्फ कि जैसे आपने फरमाया कि पताती साहब ने आके फरमा दिया कि ये चीजें भी ठीक है, वो चीजें भी ठीक है, हमने वैक्सीन भी खरीद ली, हमने जो है मतलब फील्ड हॉस्पिटल्स को भी प्रिपेयर कर लिया, लेकिन अब चूंकि जरूरत नहीं लिहाजा फील्ड हॉस्पिटल हमने बंद कर दिए। तो नॉट गोइंग टू बी इन ऑल दैट डिबेट कि हमारे हुकूमती मिजाज, हुकूमती रवैये, तो मैं समझता हूँ कि उसके अंदर भी हमें चेंज लाने की जरूरत है, और लोगों को पाबंद करने की खातिर जो है हुकूमत को एक एज अ कैप्टन ऑफ द शिप बिल्कुल सही है, किरदार अदा करना होगा। वो चीजें इंशाल्लाह ताला राइट सर, और खुदा ना करे कि हम किसी मुसीबत में आ जाए। डॉक्टर फलक ये बताइए कि हुकूमत के लिए ये जो बिहेवियर तब्दील करने की बात कर रहे हैं कितना जरूरी है, क्योंकि हुकूमती अरकान या इवन जो अपोजिशन के लोग हैं वो जलसे जुलूस, सारी चीजें, मीटिंग्स, और फिर उसको सोशल मीडिया पे मार्केट कर रहे हैं, इवेंट्स चल रहे हैं, फिर बाजारों के अंदर अब कोई SOPs फॉलो नहीं किए जा रहे। आप बस स्टेशन के ऊपर देखें, आप एयरपोर्ट्स के ऊपर देखें, आपको रश ही रश नजर आएगा। तो कैसे कंट्रोल किया जाए इस तमाम तर सूरत हाल को? क्या हर 6 माह के बाद जब हम खतरे की घंटी बजेगी तो उस वक्त होश के अंदर आएंगे? बहुत अच्छा आपका सवाल है। देखें, अगर हम डेवलप कंट्रीज की बात करें तो वहाँ पर भी जो है हुकूमत, जबकि वहाँ पर सुलझे हुए लोग हैं, हमारी कल्चर से बनिस्बत वो जल्दी अडॉप्ट करते हैं चीज़ों को और वो जल्दी एक्सेप्ट भी करते हैं, पर उसके बावजूद भी उनकी गवर्नमेंट से फाइन जो है वो लगाए हुए हैं मास्क ना पहनने पे। सबसे फर्स्ट आपकी जो प्रिवेंशन है, अपने आप को बचाना है, सबसे पहला जो मैं कहूँगी SOPs में आती है वो आपका मास्क आता है। तो मास्क पहनने को मैंडेटरी कर देना चाहिए गवर्नमेंट को, और उसके ऊपर अच्छा खासा फाइन अगर इम्प्लीमेंट कर दिया जाएगा तो इससे काफी मसले हल हो जाएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ब्रीड टू ब्रीड ही वायरस जो है वो ट्रांसफर होता है एक शख्स से दूसरे शख्स में। तो गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल यहाँ पर जो है वो एक किरदार है। आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ही लॉ बनाती है, वही जो है वो कानून साजी करती है। तो अगर कानून साजी करके लोगों को इम्प्लीमेंटेशन करवाएगी तो लोग इसके ऊपर जरूर अमल करेंगे। और जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि बहुत सारी चीजें ऐसी भी होती हैं जो फोर्सफुली करवाई जाती हैं, तो फोर्सफुली अगर इम्प्लीमेंट करवाया जाएगा तो लोगों की हैबिट हो जाएगी। और मेरे ख्याल से अब तो मेरी आदत हो चुकी है कि मैं जब भी घर से बाहर निकल रही होती हूँ तो मैं अपने बैग को जरूर चेक करती हूँ कि मेरे पास मास्क है, और फिर ये भी चेक करती हूँ कि एक्स्ट्रा मेरे पास मास्क है या नहीं है, कि खुदा ना खास्ता अगर उड़ जाता है या गिर जाता है तो मेरे पास एक्स्ट्रा मास्क भी होना चाहिए। तो लोगों को ये प्रैक्टिस बना लेनी चाहिए, और साथ साथ गवर्नमेंट का भी बड़ा इसमें किरदार है।
رائٹ ڈاکٹر جواد صاحب، سر مجھے ایک تو آپ سے ویکسینیشن کے لیے عمر کی حد میکسیمم تو نہیں ہے کوئی، منیمم کیا 12 سال ہے؟ اس سے کم تو نہیں لگوائی جا سکتی؟ اور دوسرا یہ جو سر ویکسینیشن کے بعد سر درد ہونا، تھوڑا سا دل گھبرانا، بخار ہونا، یہ نارمل سی چیز ہے، اس پہ کوئی پریشانی کی بات تو نہیں ہے؟ جی، اور جو منیمم ایج ہے ہمارے ملک میں ابھی 12 سال ہے، لیکن جو موسٹلی آپ کو امریکہ وغیرہ کے اندر یہ 5 سال تک نیچے آ گیا ہوا ہے، بعض ممالک میں اس کو 3 سال تک بھی لایا جا چکا ہے، اور یہ بچوں کے اندر ٹرائلز اس کے جا رہے ہیں، اور پریڈومیننٹلی جو انیشل ڈیٹا آ رہا ہے وہ اس کا سیفٹی پروفائل ہے، صرف دیکھا یہ جا رہا ہے کہ بچوں میں ڈوز کتنی دینی ہے، ان کو ایڈلٹ ڈوز تو نہیں دینی، ان سے کم کتنے میں ان کی پروٹیکشن ہو جائے گی، تو یہ ٹرائلز کچھ چل رہے ہیں، لیکن بہت سارے ممالک میں یہ 5 سال کے اوپر آگے ہوئی ہے ایج رینج۔ تو جو اس کے ویکسینیشن کے بارے میں یہ جو چھوٹے موٹے سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں، لوگ بڑا گھبراتے ہیں اور مجھے بھی بتاتے ہیں جی ہمارے یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن میں انہیں یاد دلاتا ہوں کہ جب وہ اپنے بچوں کو لے کر میرے پاس آیا کرتے تھے ویکسینیشن جب میں کیا کرتا تھا، تو ہم ہمیشہ جب بچوں کو ویکسین لگاتے تھے تو ساتھ ماں باپ کو ایک بخار کا سیرپ ضرور دیا کرتے تھے، اور انہیں بتاتے تھے کہ ویکسینیشن کے بعد بچے کو بخار ہو سکتا ہے، اس کے جسم میں درد ہو سکتی ہے، تو اگر ایسی ہو تو گھبرانے کی بات نہیں ہے، 1 چمچ شربت کا اس کو پلا دینا ہے۔ تو یہ ہر جس شخص کے بچے ہیں اور وہ ڈاکٹروں کے پاس گیا ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ ویکسینیشن کے بعد تھوڑا سا فیور ہونا، تھوڑے سے جسم میں درد ہونا ایک نارمل بات ہے۔ اتنا ہی سائیڈ افیکٹس ان ویکسینز کے ہیں، بعض لوگوں میں وہ بھی نہیں ہوتے، بعض لوگوں میں تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کو مجھے خود ذاتی طور پہ صرف ایک دفعہ میرا شدید سر میں درد ہوا، مجھے تقریباً 8 گھنٹے رہا، اس کے علاوہ مجھے کوئی اور پرابلم نہیں ہوا۔ بعض لوگوں کو جہاں بازو میں انجیکشن لگتا ہے وہاں پہ درد رہتا ہے، تو اس کو پینفل ان کی 1-8 دن رہتی ہے سچویشن، لیکن یہ ایسی کوئی بھی ان میں سے سائیڈ ایفیکٹس ایسے نہیں ہیں جو آپ کی جان کو خطرے کا باعث بنے۔ بعض دفعہ آپ کو پتہ ہے ادویات ریئیکشن کر دیتی ہیں اور جان لیوا بھی ثابت ہو جاتی ہیں، لیکن ایسی اس میں ابھی کوئی بات نہیں ہے۔ تو میں تسلی کے ساتھ لوگوں کو یقین دلاؤں گا کہ میں نے اپنے بچوں کو بھی ویکسینیشن یہ کروائی ہے اور اپنے بزرگوں کو بھی کرائی ہے، بڑی عمر کے لوگوں کو، اور یہ اس بات کی، اور یہ تمام ڈاکٹر حضرات جو ہیں وہ کروا رہے ہیں۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ ہم لوگ جن کا کام ہی مریضوں کو دیکھنا، دوائیوں کے سائیڈ ایفیکٹس کو سامنا کرنا، اگر ہم اپنے گھر والوں یا پیاروں کو ویکسین لگوا رہے ہیں، اس میں کوئی خطرہ نہیں سمجھتے، تو آپ لوگوں کو بھی نہیں سمجھنا چاہیے، اور آپ کی محبت کی نشانی یہی ہے کہ وہ بزرگ ہوں یا بچے ہوں، اور آپ ان کی پوری ویکسینیشن کروائیں۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر جواد صاحب آپ کا۔ ڈاکٹر اشرف صاحب آپ نے جوائن کیا ہمیں، آپ کا شکریہ۔ ڈاکٹر فلک تھینک یو سو مچ۔ ویکسینیشن کے اوپر ہی ہم نے پورا پروگرام کیا کیونکہ باقی جو چیزیں ہیں وہ ہم بارہا ڈسکس کر چکے ہیں، اگلے پروگرام کے اندر اس کے اوپر مزید بات کریں گے، کیا علامات ہیں، کیسے آپ نے پریکاشنری میئرز کے اوپر بھی بات کریں گے، لیکن ویکسینیشن کے بارے میں بات کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس سے بچاؤ کی ایک ہی صورت ہے، وہ احتیاط ہے۔ SOPs جو بتائے گئے ہیں ڈاکٹرز کی جانب سے، جن میں ماسک لگانا، جس کے اندر آپ ایک دوسرے سے سماجی فاصلہ رکھنا یہ شامل ہیں، بار بار ہاتھوں کو دھونا، یہ چیزیں شامل ہیں، وہ کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ ویکسینیشن کروائیے، بوسٹر بھی لگوائیے، تاکہ اس وبائی مرض سے ہم سب بچ سکیں۔ آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔